अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों, ये है हमारी इस्लामियात की किताब बरए जमात अव्वल। आज हम जा रहे हैं अपनी इस्लामियात की किताब का सेकंड टर्म स्टार्ट करने। अपने सेकंड टर्म का आगाज़ करेंगे हम अपने सबक नंबर 9 से। सबक नंबर 9 जिसका उन्वान है गुनाह, और ये दिया गया है हमारी किताब के सफ़ा नंबर 18 पर। और इसके साथ ही हमारे पास है सबक नंबर 10 हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी, किताब के सफ़ा नंबर 20 पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी यानी कि सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम। जी तो प्यारे बच्चों, जैसा कि हमारे सबक नंबर 9 का उन्वान है गुनाह। प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया, इंसान को अशरफुल महलूकात बनाया, यानी हमें अक्ल अता की, अक्ल और शऊर अता की, और हमारे सामने दो रास्ते रखे, एक गुनाह का रास्ता और एक है नेकी का रास्ता। अब इंसान को इस आजमाइश में डाल दिया गया कि वो अल्लाह ताला के बताए हुए नेकी के रास्ते पे चलता है या अल्लाह के बताए हुए, अल्लाह के रोके हुए रास्ते पर चलता है, जिसे कि गुनाह कहते हैं, जिन बातों से अल्लाह ताला ने मना किया। नेकी हर अच्छे काम को कहते हैं और गुनाह हर बुरे काम को कहते हैं। वो तमाम काम जिनसे अल्लाह ताला ने हमें करने से मना फरमाया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सुन्नत और जो उनके अहकामात हैं उनमें हमें जिन चीज़ों से मना फरमाया, अगर हम फिर भी वो काम करते हैं तो वो क्या आते हैं हमारे गुनाह में। हर बुरे और गलत काम को गुनाह कहते हैं। इंसान जब गुनाह करता है तो अल्लाह ताला उससे नाराज़ होता है। इंसान को गुनाह करने के लिए तैयार करने वाला शैतान है। शैतान इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन है, क्योंकि वो उसे अच्छा काम करने से रोकता है और गुनाह करना सिखाता है। अब ये आगे हम पर डिपेंड करता है कि हम अगर तो हमारा ईमान, हमारा अकीदा मजबूत है तो हम अल्लाह ताला के रास्ते पर चलेंगे, यानी नेकी के रास्ते पर, जो कि फलाह व कामयाबी का रास्ता है। लेकिन अगर हमारा ईमान कमज़ोर है तो हम अल्लाह ताला के अहकामात से इनकार करेंगे और शैतान की सिखाई हुई बातों पर चलेंगे। किसी की चीज़ उसकी इजाज़त के बगैर लेना गुनाह है। आपस में लड़ना झगड़ना भी गुनाह है। इम्तहान में नकल करना भी गुनाह है। चोरी करना भी गुनाह है। जानवर और परिंदे को तंग करना भी गुनाह है। इसलिए हम सबको बुरे कामों से बचना चाहिए। जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें वालिदैन की अताअत पर बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया, उसके अलावा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चोरी से भी मना फरमाया। परिंदों और जानवरों से हुस्न सलूक पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत से वाक़यात आपने सुने होंगे। प्यारे बच्चों, हमें चाहिए कि हम अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल करें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी करें और शैतान की राह जो है गुनाह का रास्ता, उससे बचें। शैतान का नाम इब्लीस है और वो जिन है। जिन वो महलूक है जो आग से बनी है और नज़र नहीं आती। आते हैं अपने सबक की तफहीम की तरफ। सरगर्मी नंबर 1, मुख्तसर जवाब दें। सवाल नंबर 1, गुनाह किसे कहते हैं? बुरे और गलत काम को गुनाह कहते हैं। बुरे और गलत काम को गुनाह कहते हैं। सवाल नंबर 2 है हमारा, इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन कौन है? जवाब, शैतान है। इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन शैतान है। सवाल नंबर 3, क्या गुनाह करने से अल्लाह ताला नाराज़ होता है? जी हाँ, क्योंकि गुनाह उन कामों को कहते हैं जो कि अल्लाह ताला ने हमें करने से मना फरमाए हैं, जिनको करने से हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। अगर हम अल्लाह ताला के अहकामात को झुटलाएंगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात को नहीं मानेंगे तो हमें गुनाह मिलेगा। नंबर 4, वालिदैन का कहना ना मानना कैसा काम है? जवाब, गुनाह है। वालिदैन का कहा ना मानना गुनाह है, गुनाह का काम है, बुरा और गलत काम है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वालिदैन की अताअत पर जोर दिया है। सरगर्मी नंबर 2, बच्चे तस्वीर देखकर खाली जगह पुर करें कि कौन सा गलत काम किया जा रहा है। बहुत इंटरेस्टिंग आपकी सरगर्मी है ये, आप पिक्चर्स को गौर से देखेंगे। देखें, पहली पिक्चर में लड़का क्या कर रहा है? अपनी कापी है या किताब है उसमें से सफ़े फाड़ रहा है। अमूमन बच्चे ऐसे काम करते हैं, कापियों के, डायरी की, किताबों के सफ़े फाड़ देते हैं। उनको या तो फाड़ के फेंक देते हैं या डस्टबिन में डाल दिए, या उनसे खेल तमाशे की चीज़ें बनाई जाती हैं। सबसे पहले ये गलत काम जो किया जा रहा है यहाँ पर है किताब के सफ़े फाड़ना। किताब के सफ़े फाड़ना गलत हरकत है। अब ये बच्चा आपके सामने बैग में से पैसे निकाल रहा है। किसी के बैग में से बिला इजाज़त पैसे निकालना या किसी
کی چیز نکالنا کیا کہلاتا ہے؟ چوری کرنا، اور چوری کرنا بہت برا فعل ہے۔ اب یہ کیا کر رہے ہیں؟ گاڑی ہے، چل رہی ہے، اور اس میں سے گن باہر پھینکا جا رہا ہے، جگہ جگہ کوڑا پھینکنا، یہ انہوں نے گن باہر پھینک دیا، بہت بری بات ہے۔ اب یہاں پر بچہ کیا کر رہا ہے؟ دیوار پر لکھ رہا ہے، دیواروں پر لکھنا بھی کیا ہے؟ غلط کام ہے۔ اب آتے ہیں ہم اپنے سبق نمبر 10 کی طرف۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی۔ پیارے بچوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دعوت اسلام لے کر آئے تو جن لوگوں نے اسلام قبول کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اسلام کی راہ میں مشکلوں کو برداشت کیا، انہیں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں۔ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب لوگوں کو اللہ کی عبادت کرنے کی طرف بلایا اور گناہ سے بچنے کا حکم دیا تو جن لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو قبول کیا اور آپ کے ساتھی بنے، ان کو صحابہ کرام کہا جاتا ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر کام میں ساتھ دیا اور آپ کی دعوت کو پھیلانے کے لیے ہر تکلیف برداشت کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو سب سے پہلے قبول کرنے والے افراد یہ ہیں۔ نمبر 1، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت خدیجہ، جو کہ ملکۃ الارض تھیں۔ حضرت خدیجہ ملکہ کی بہت امیر خاتون تھیں، جنہوں نے 40 سال کی عمر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کیا، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں ہیں اور بیٹے بھی تھے جو کہ بچپن ہی میں وفات پا گئے۔ اس کے بعد نمبر 2 پر ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوست حضرت ابو بکر صدیق۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یار غار بھی کہا جاتا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مشکلات میں سب سے زیادہ ساتھ دیا، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے والد بھی ہیں، جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی تھیں۔ نمبر 3، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی حضرت علی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو طالب کے بیٹے تھے، اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، جو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چھوٹی اور لاڈلی بیٹی تھیں، ان کے شوہر تھے۔ حضرت امام حسین اور امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد تھے۔ نمبر 4، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن حارثہ۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن حارثہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے اس قدر متاثر ہوئے کہ جب آپ کے والدین آپ کو لینے آئے تو آپ نے ان کے ساتھ جانے سے زیادہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اپنی زندگی گزارنے کو ترجیح دی اور اپنے والدین کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا۔ اب آتے ہیں ہم اپنے سبق کی تفہیم کی طرف۔ سرگرمی نمبر 1، مختصر جواب دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو کیا کہا جاتا ہے؟ جواب، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نمبر 2، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کس غلام نے سب سے پہلے اسلام قبول کیا؟ جواب، حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈیش صحابہ کہلاتے ہیں، ساتھی یا دشمن؟ ساتھی ہمارا درست جواب ہے۔ نمبر 2، عورتوں میں سب سے پہلے ڈیش مسلمان ہوئیں؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ نمبر 3، ڈیش نے اسلام کی دعوت پھیلانے کے لیے ہر تکلیف برداشت کی؟ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ نمبر 4، مردوں میں سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق مسلمان ہوئے۔ پیارے بچوں، سرگرمی نمبر 3 ہے ہمارے پاس۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کے ساتھ بہت سی لڑائیاں لڑیں۔ تصویروں میں دیے گئے جنگ میں استعمال ہونے والے ہتھیاروں کے نام استاد سے پوچھ کر لکھیں۔ یہاں سب سے پہلی تصویر ہمیں تلوار کی دی گئی ہے، تلوار، اور اس کے بعد ہمیں تیر کمان کی تصویر دی گئی ہے۔ یہاں پر ہم لکھیں گے تیر کمان، اور جو سب سے آخری اور تیسری تصویر ہے وہ ہے خنجر کی۔ جی تو بچوں، یہ تھا ہمارا لیکچر نمبر 1، جس میں ہم نے اپنا سبق نمبر 9 اور 10 پڑھا۔ سبق نمبر 9، بدی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی۔ سبق نمبر 10۔ پیارے بچوں، آپ نے ان دونوں اسباق کی جو تفہیم ہے اس میں سرگرمی نمبر 1 جو سوالات کے جوابات ہیں وہ اپنی کاپی پر خشک کر کے لکھنے ہیں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔